है कि हमें ये सज़ाएँ मिल रही हैं, लेकिन अब भी संभल जाएं तो अच्छा है, नहीं तो एक वक्त ऐसा आएगा कि हम किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे। अल्लाह इस पाकिस्तान को क़यामत तक कायम रखे। ये मैं रो रहा हूँ, जो मैंने चीज़ें देखी है ना, जो बड़ों से सुना है कि हम पाकिस्तान कैसे आज़ाद हुआ है, ये उनको पता है, इसकी कदर का उनको पता है, हमें क्या पता है। हमें तो सजी सजाई प्लेट में पाकिस्तान मिल गया और हमने इसको चाटना शुरू कर दिया। अब इसकी खोखला करना शुरू कर दिया। ये खोखला नहीं होगा, पाकिस्तान क़यामत तक रहेगा इंशाअल्लाह ताला। ये जालिम लोग जो है ना, जिस मुल्क को खा रहे हैं, ये मिट जाएंगे। बस मेरी ये दुआ है बेटा, मैं ये दुआ करता हूँ, या अल्लाह पाकिस्तान को सलामत रख, कायम रख क़यामत तक। जो हालांकि हमारे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया है कि ये दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है, मुसलमान के लिए दुनिया नहीं बनी, हमारे लिए ये इम्तहान की जगह है। ठीक है, ये दुनिया बनाई है अल्लाह ने गैरों के लिए। क्यों? कि क़यामत वाले दिन मरने के बाद उनके लिए कैद है, हमेशा हमेशा वो जहन्नम की आग में जलेंगे। मुसलमान जो है, जिसने कलमा पढ़ लिया है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, उसके ऊपर जन्नत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वाजिब हो गई है। लेकिन ये दुनिया की हवस, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब क़यामत का वक़्त करीब आएगा तो मेरी उम्मत फ़ितनों में बढ़ जाएगी। एक माल का फ़ितना, एक औरत का फ़ितना। सल्लम ने इनको बचने के लिए तलकीन फरमाई है। इस्लाम ने ये नहीं कहा कि आप कलमा पढ़ के कोई भी गुनाह कर लो और आप बख्शे गए हो। हम कलमा पढ़ के तो कोई भी गुनाह नहीं कर सकते ना। अब देखिए यहाँ पर आप हम लोग ने जो है ना, दुल्हा दुल्हन को वो जो लिफाफे में डाल के देना होता है 500 1000, लेकिन खाना हमने उससे डबल खाना होता है। उसको हमने अपने पर्सों में, जो औरतें होती हैं वो पर्सों में डाल के लेके जाती हैं ताकि हम 2 दिन का जो है ना वो खाना खा सकें। अब इस चीज़ का पता नहीं समझ क्यों नहीं आ रही कि हमारे माशरे को क्या होता जा रहा है कि हम लोगों की जो आँखों की भूख है ना, ये नहीं मिट रही। और हमको 2 दावतनामे आए ना, तो हम ये देखते हैं कि सबसे पहले दावतनामे में मेन्यू कहाँ का अच्छा है। जहाँ का मेन्यू अच्छा होगा, अगर वो दूर भी होगी तो हम वहाँ चले जाएंगे, लेकिन जहाँ का मेन्यू कम होगा, कम चीज़ों का होगा, तो वहाँ पर हम कहते हैं कि यार क्या ही जाना है, इतने में तो हमने खुद खर्च करके खा लेना है। तो ये हमारा माइंडसेट जो है ना, ये हमारे बड़े बताते हैं कि हिंदुस्तान में जो सलूक हुआ है हमारे साथ, क्या सलूक हुआ है? बेटे बुरा ही हुआ है ना। क्या करते थे, मुसलमानों को दबा के रखते थे। फिर भी मुसलमान हमसे ज़्यादा वहाँ पर मौजूद हैं। यही तो बदकिस्मती है कि हम आज़ाद होके भी आज़ाद नहीं हैं, आज भी गुलाम है, अपनों के गुलाम है। ये बताएं, यहाँ पर 10 रुपए फेंक दिए जाएं और पास एक एक्सीडेंट हुआ हो, लोग किसकी तरफ जाएंगे? मेरा ख्याल है सबसे पहले मैं पैसों की तरफ ही जाऊँगा, मैं ही जाऊँगा। अच्छा, ये तो हमारी हालत हो गई है कि हम पैसे का पुजारी बन गए हैं, अल्लाह और उसके रसूल को भूल गए हैं। जो काम आते हैं उनसे हम दूर हो गए हैं। नमाज हम नहीं पढ़ते, रोज़ा हम नहीं रखते, ज़कात हम नहीं देते। बेटे क्या है, फजूल बातें हैं, शर्म आनी चाहिए हमें। भूखे तो हम शुरू से ही हैं, बुराई वाली बात नहीं है। भूखे हम शुरू से हैं, जब से पाकिस्तान बना है हमने तो यही। गैर मुस्लिम का आप जितना भी आप कह रही हैं ना, वो गैर मुस्लिम जितने भी हैं ना, उनका ज़्यादातर जो मामला है ना वो सारा सूद पे चलता है। ठीक है, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीने के अंदर तशरीफ़ लाए ना, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले जो था ना मदीने का बाज़ार कायम किया और वहाँ सूद के निज़ाम को ख़त्म किया। ये हम जितने झगड़े हुए ना इस मामले में, हमें कैद कर रखा हुआ है हमारी टेक्नोलॉजी को। आप कह रही ना तरक्की नहीं की, आप उठा के देख लें किताबें, हमारे बोले सीना देख लें आप, और बड़े बड़े साइंसदान गुजरे, वो सारे मुसलमान थे। असल में क्या हुआ कि वो जो मुसलमान थे, डॉक्टर थे, इंजीनियर थे, साइंसदान थे, उन सब ने उसको लिया, लेकिन आज वो मुसलमान उन चीज़ों को नहीं ले रहा। ठीक है, अब वो भाग दौड़ लगी हुई उसके पीछे कि मैं इतनी मेहनत ना करूं लेकिन मुझे उसका समरा मिल जाए, मुझे उस मेहनत का फल मिल जाए। अब वो कहता है पकी पकाई हर चीज़ मुझे मिल जाए। हराम। हाँ जी, ये चीज़ नहीं है। ये नहीं है कि मुसलमानों के अंदर सारी चीज़ें नहीं हैं, मुसलमानों के अंदर हर चीज़ है, लेकिन मुसलमान उसको आगे लेकर चलना नहीं चाह रहा। मुसलमान चाहता है कि नहीं, मुझे जो कुछ है पका पकाया मिल जाए और मैं जो है ना घर बैठे सारा आराम से खा लूँ। ये पाकिस्तानियों की सोच है कि हम लोग, ये जो जितनी भी आपने बताया, देखिए मुसलमान सऊदीया के भी हैं, मुसलमान दूसरे अरब कंट्रीज़ के भी हैं, तो वहाँ के मुसलमान तो बड़े तरक्की याफ्ता है। अगर आपको इससे छोटी छोटी चीज़ें अगर आपको नज़र आए ना, तो फिर आपको पता चले कहीं पे भी कोई जलसा जुलूस जहाँ पे 10 बंदे इकट्ठे हो जाते हैं ना, वहाँ पे बेचारा कोई रेडी वाला आ जाए ना, तो उसकी रेडी खाली कर दी जाती है।
اس بیچارے کو اس کی جو دہاڑی ہے نا وہ مار لی جاتی ہے. تو ہماری قوم کو لوٹنا سوٹنا جو ہے نا وہ ہماری فطرت بن چکا ہے. وہ ہمارے کہتے ہیں کہ پاکستان کو جو ہے نا کتنے سال ہو گئے ہمیں 77 سال ہو رہے ہیں, 77 سال سے لوٹا جا رہا ہے. لیکن پاکستان ہے, شادی پہ تو لوگوں کی اس بات پہ لڑائی ہو جاتی ہے کہ بھائی میری پلیٹ میں ایک بوٹی اور اس کی پلیٹ میں 2 کیوں, ٹھیک ہے نا, میری پلیٹ میں ایک رس گلہ ہے تو اس کی پلیٹ میں برفی کیوں, اس چیز پہ لڑائی ہو جاتی ہے. باقی چیزیں تو بہت بعد کی چیزیں ہیں نا. اب ظاہر سی بات ہے کھانا جو ہے نا وہ کم از کم یہ چیز تو تمیز سے کر لینا. یہی وجہ جو دنیا آج ہم سے ڈرتی ہے, وہ کہتے ہیں نا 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 پاکستانی سے 10 قدم دور ہی صحیح. لازمی بات ہے بیٹا, جب ہم یہ حرکتیں کریں گے خود بدنام ہوں گے. ابھی کہ میں سمجھتا ہوں کہ 99% اچھے لوگ پاکستان میں رہتے ہیں. اچھا, تو یہ 1% ہے جن کے روز واقعی آتے ہیں. یہی باقی اور کیا ہے, وہ جاہلیت ہے نا. 1% کو ہی باہر سے سے نہیں ہے, کیونکہ اللہ کا جو وعدہ ہے نا وہ مومنین کے ساتھ ہے. آپ قرآن پڑھیں گی تو قرآن کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میری مدد اور میری نصرت مومنین کے ساتھ ہے جو حق پہ کھڑے ہیں. اور آپ دیکھ لیں کہ آج مسلمان اپنے دین کو چھوڑے بیٹھا ہے. السلام علیکم ویورز, میں آپ کی ہوسٹ نمرا, آپ دیکھ رہے ہیں میرا اور آپ کا یوٹیوب چینل. آج ہم بات کرنے والے ہیں ایک شرمناک واقعہ پاکستان کے اندر پیش آیا. میں نے بہت سی ویڈیوز کی, بہت سی ویڈیوز وائرل بھی ہو رہی تھی, جس میں پہلے آج سے کچھ عرصہ پہلے کی بات ہے کہ سافٹ ڈرنکس کا ٹرک لوٹ گیا. پاکستانی عوام نے بجائے یہ کہ ایک جس کا حادثہ ہوا ہے, جس کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے, اس کو ریسکیو کریں, اس کی بجائے سافٹ ڈرنکس کا ٹرک لوٹنا زیادہ بہتر سمجھا پاکستانی عوام نے. پھر اس کے بعد کیروسین آئل لوٹا گیا, پھر گندا کوکنگ آئل لوٹا گیا. لیکن اب جو ویڈیو سامنے آ رہی ہے, جو واقعہ سامنے آ رہا ہے, وہ اس سے بھی زیادہ بڑھ کے ہے کہ شادی ہو رہی تھی ہال کے اندر, اور وہاں پر کھانا کم پڑنے کی وجہ سے آپس میں ایک دوسرے کو مارا گیا ہے, کرسیاں ماری گئی ہیں, ہسپتالوں میں بھیجا گیا ہے, اتنا زیادہ تشدد کیا گیا ہے, جان سے مارنے کی دھمکیاں دی گئی ہیں, شادی کینسل کی گئی ہے. تو پاکستانی اپنے آپ کو پوری دنیا میں ایک بھوکی ننگی قوم کے نام سے کیوں ریپرزینٹ کر رہے ہیں؟ پوری دنیا میں ہماری میمز وائرل ہو رہی ہیں, پوری دنیا ہنس رہی ہے. کیا کہتی ہے عوام اس بارے میں کہ اتنی غربت و افلاس اور اس طرح کی حرکتیں ہم میں کیوں آ گئی ہیں؟ عوام کا ریئیکشن لیتے ہیں, ملتے ہیں ویڈیو کے اینڈ پہ. کیا کہتے ہیں بھائی, ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا. اصل میں کھانا کم پڑنے پہ لڑائی نہیں ہوتی, کھانا کھلنے پہ لڑائی ہوتی ہے. ہمارے ہاں جو شادی میں سب سے ہر بندے کو سب سے اچھا بندہ وہ لگتا ہے جو آ کے اعلان کرتا ہے کہ کھانا کھل گیا جے. تو وہ بندہ ہم سب کو پیارا لگتا ہے, خوبصورت لگتا ہے. اس کا اخلاق بھی ہمیں سب سے اچھا لگتا ہے کہ اس نے ہمیں دعوت دے دی ہے کہ بھائی کھانا کھل گیا ہے. اور دوسری بات, پتہ نہیں اب ہمیں کیا ہو گیا ہے, ہمارے جو اندر کی بھوک ہے وہ نہیں مر رہی. ہم لوگ نے جو ہے نا دلہا دلہن کو وہ جو لفافے میں ڈال کے دینا ہوتا ہے 500,000, لیکن کھانا ہم نے اس سے ڈبل کھانا ہوتا ہے. اس کو ہم نے اپنے پرسوں میں جو عورتیں ہوتی ہیں وہ پرسوں میں ڈال کے لے کے جاتی ہیں تاکہ ہم 2 دن کا جو ہے نا وہ کھانا کھا سکیں. اب اس چیز کا پتہ نہیں سمجھ کیوں نہیں آ رہی کہ ہمارے معاشرے کو کیا ہوتا جا رہا ہے کہ ہم لوگوں کی جو آنکھوں کی بھوک ہے نا یہ نہیں مٹ رہی. ہم لوگ ایک بھوکی ننگی قوم کیوں ڈکلیئر ہو رہے ہیں ورلڈ میں؟ وہ اس وجہ سے ہے کیونکہ ہم ہاتھ بہت پھیلاتے ہیں. ہم دوسرے ممالک کے آگے بھی ہاتھ پھیلاتے ہیں. اگر ہمارے وہ دیکھے جائیں بیکاری ماشاءاللہ سے, وہ بھی باہر جا کے یہی کام کرتے ہیں, اور ہم خود بھی یہی کرتے ہیں. بھائی ہم لوگ کیا کرتے ہیں, ہم نے شادی پہ جانا ہے, کسی بھی ایونٹ پہ جانا ہے, تو ہم نے یہ چیز دیکھنی ہے کہ اگر ہم نے وہاں پہ پیسے لگائے ہیں یا ہم تیار ہو کے جا رہے ہیں, ہمارا اتنا پیٹرول لگنا ہے, تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ مینیو کیا ہے. مینیو کے حساب سے ہم پھر چلتے ہیں. اگر مینیو اچھا ہوتا ہے, اگر ہم کو 2 دعوت نامے آئے نا, تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سب سے پہلے دعوت نامے میں مینیو کہاں کا اچھا ہے. جہاں کا مینیو اچھا ہوگا, اگر وہ دور بھی ہوگی تو ہم وہاں چلے جائیں گے. لیکن جہاں کا مینیو کم ہوگا, کم چیزوں کا ہوگا, تو وہاں پر ہم کہتے ہیں کہ یار کیا ہی جانا ہے, اتنے میں تو ہم نے خود خرچ کر کے کھا لینا ہے. تو یہ ہمارا مائنڈ سیٹ جو ہے نا یہ چینج ہونا پتہ نہیں کب سے سٹارٹ ہو گیا ہے. یہ اب ہماری ہیبٹ بن چکا ہے, اسے کوئی اور چینج نہیں کر سکتا. پاکستانی کھانے کو, پیسوں والی چیز کو دیکھ کر پاگل ہو جاتے ہیں. کچھ ہی عرصہ پہلے کی بات ہے کہ ایک سافٹ ڈرنکس کا ٹرک لوٹ لیا ہماری عوام نے. ٹرک ڈرائیور جو تھا وہ ٹرک کو چھوڑ کے چلا گیا, تو وہ ٹرک لوٹا گیا. کوکنگ آئل کا ٹینکر الٹ گیا, کوکنگ آئل لوٹا گیا, کیروسین آئل لوٹا گیا. کیا کہتے ہو آپ, مطلب کیا مینٹیلٹی ہے؟ یہ تو ایک اور چیز آپ نے مجھے بتائی نا, یہ نیوز پہ بھی کافی زیادہ ہوا. اگر آپ کو
इससे छोटी छोटी चीज़ें अगर आपको नज़र आए ना तो फिर आपको पता चले। कहीं पे भी कोई जलसा जुलूस जहाँ पे 10 बंदे इकट्ठे हो जाते हैं ना, वहाँ पे बेचारा कोई रेडी वाला आ जाए ना तो उसकी रेडी खाली कर दी जाती है, उस बेचारे को उसकी जो दिहाड़ी है ना वो मार ली जाती है। तो हमारी कौम को लूटना सूटना जो है ना वो हमारी फितरत बन चुका है। वो हमारे कहते हैं कि पाकिस्तान को जो है ना कितने साल हो गए, हमें 77 साल हो रहे हैं, 77 साल से लूटा जा रहा है, लेकिन पाकिस्तान है जो अभी तक खड़ा है। अब पता नहीं अब और कितने लोगों को ये खिलाएगा और कितने लोग इस पे खाते जाएंगे, कितने लोगों की अपने साथ पुश्तें जो है ना इसी खाए हुए पाकिस्तान से चलेंगी। एक दूसरे को खाना कम पड़ने पर मारा है, चेयर्स मारी हैं, तशद्दुद किया है, किस डायरेक्शन में हम जा रहे हैं मुझे ये बताएं। इंडिया में ये बोला जाता है, मेरा यूट्यूब चैनल है, नीचे कमेंट्स भी बहुत ज़्यादा आते हैं कि थैंक्स टू जिन्ना, जिन्होंने इस तरह की मेंटालिटी वाले लोगों को हमसे अलग किया। क्या कहते हैं आप? बिल्कुल, अब जाहिर सी बात है कोई हमारी हरकतें जानेगा तो यही बोलेगा। अगर यही चीज़ अगर कोई मेरा हमसाया है वो कुछ ऐसी हरकत करते हुए पकड़ा जाता है, अगर वो यहाँ पे हमारे साथ रहता था कहीं और चला गया है, उसके बारे में मुझे खबर मिलेगी ना तो मैं कहूँगा शुक्र है यार वो यहाँ से तो चला गया। तो यही बात है, उन्होंने भी यही कहा है कि शुक्र है भाई हमें छोड़ के उधर चले गए हैं, वरना हमारा भी यही हाल होता। तो उन्होंने बिल्कुल ठीक कहा है। अच्छा मुझे बताएं, ऐसी मेंटालिटी हमारी इंडिया से जुदा होने के बाद हुई या फिर क्या कहेंगे आप? ऐसी मेंटालिटी पता नहीं, अब ये तो मुझे नहीं पता, लेकिन जब से मेंटालिटी भूख ने मतलब क्या ऐसे हालात देखे हमने या फिर हमारी नेचर ऐसी हो गई है? असल में हम लोग लालची हो गए। वो लालच की जो भूख है ना, लालच की, वो हमारे अंदर बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। वो चाहे पैसे की लालच हो, वो खाने की लालच हो, वो अपने कपड़ों की लालच हो, वो हिस्सा खाने की लालच हो। अब बहन भाई आपने देखे होंगे, भाई बहन का हिस्सा खा जाता है, अगर बहन थोड़ी स्ट्रॉन्ग हो वो भाई का हिस्सा खा जाती है, ठीक है। इसी तरह जो पावर में होता है ना वो अपने से छोटे वाले का हिस्सा खाता है। तो ये जब ऐसी चीज़ें आएंगी ना हमारे अंदर तो ऐसा ही हो जाएगा। हमारा खाना तक तो अब जो है ना वो भी खालिस नहीं है। हमको ये बोला जाता है, बाहर लिखा होता है कि खालिस चीनी से तैयार करदा इमली आलू बुखारे का शरबत, और उसके अंदर चीनी नाम की कोई चीज़ नहीं होती। आर्टिफिशियल फ्लेवर होते हैं जिसे खाकर बच्चे बूढ़े सब लोग जो है ना सेहत ख़राब हो जाती है। फिर एक ये भी बोला जाता है कि अगर कोई एंटरटेनमेंट की ज़रूरत है तो हमें कोई कॉमेडी या इस तरह के चैनल्स खोलने की ज़रूरत नहीं है। पाकिस्तान की जो दंगे फसाद की वीडियोस होती है, पाकिस्तान में जो लूट मार होती है, पाकिस्तान की जो अपने लोगों का बिहेवियर है अपनी कंट्री के अंदर, वही एक बहुत बड़ी कॉमेडी है। क्या कहेंगे इस बारे में? क्या हमने अपना खुद मजाक बनवा रखा है? बिल्कुल खुद से मजाक बना रखा है। अभी मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, जैसे आपने शादी की बात की थी ना कि शादी में लड़ाई, शादी पे तो लोगों के इस बात पे लड़ाई हो जाती है कि भाई मेरी प्लेट में एक बोटी और उसकी प्लेट में दो क्यों, ठीक है ना। मेरी प्लेट में एक रसगुल्ला है तो उसकी प्लेट में बर्फ़ी क्यों, इस चीज़ पे लड़ाई हो जाती है। बाकी चीज़ें तो बहुत बाद की चीज़ें हैं ना। अब जाहिर सी बात है खाना जो है ना वो कम से कम ये चीज़ तो तमीज़ से कर लेना। जो चीज़ खाना तमीज़ से नहीं खा सकती कौम, वो बाकी चीज़ें क्या मतलब तमीज़ से कर सकेगी। अभी मतलब दुनिया देखे हमारा पड़ोसी देश जो है वो चांद पर पहुंच गया है। क्या वो कौम जो खाने पीने से बाहर नहीं निकल रही है, जो खाना कम पड़ने पर एक दूसरे पर तशद्दुद कर रही है, मार रही है, कुर्सियां फेंक रही है, शादी तक कैंसिल हो गई है, आपको कभी लगता है कि कभी वो साइंस के मैदान में, डेवलपमेंट में अच्छा मैं खबर सुनी थी कि 2027 तक इंडिया का जो चंद्रयान 3 है वो सॉइल लेकर आएगा मून का अर्थ पर, तो कभी ऐसी कोई अचीवमेंट हम देख सकते हैं अपनी कंट्री के अंदर? अगर हमारे मुल्क या इंटरनेशनल में ना कोई ऐसी गेम हो ना कि कौन सबसे ज़्यादा वेला रह सकता है, तो वो हमारी पाकिस्तानी कौम को मिल सकता है। क्योंकि जैसे यहाँ पर या कहीं पर भी कोई हल्का सा कोई एक्सीडेंट हो जाता है, लोग मदद कोई एक आधा कर रहा होगा, लेकिन 15-20 जने उसको ऐसे घेर के खड़े हो जाएंगे जिससे ट्रैफिक भी ब्लॉक हो जाएगी। और ट्रैफिक अगर चल रही है, कुछ लोगों ने रोका हुआ है, तो वही गाड़ी वाले बाइक वाले वो ऐसे खड़े होकर देखने लग जाएंगे, पीछे की ट्रैफिक रोक देंगे। तो और अगर कोई कीमती चीज़ होगी तो वो समझे गई, वो तो गायब हो जाती है। जो हेल्प करने आ रहा है ना वही गायब कर जाता है। तो किसी की हेल्प कर भी जो है ना हम अपने मुफाद के अलावा नहीं करते। जहाँ पे हमें मुफाद नज़र आएगा हम उसकी हेल्प करेंगे, अदरवाइज़ नहीं करेंगे। थैंक यू सो मच।
एक्चुअली बात ये है बेटे, हमारे जो हुक्मरान हैं ना उनको चाहिए कि अच्छा बर्ताव करें अवाम के साथ। भूखे तो हम शुरू से ही हैं, बुराई वाली बात नहीं है, क्योंकि हम शुरू से हैं। शुरू से जब से पाकिस्तान बना है हमने तो यही देखा है। मेरी दो कम, ये शुक्र अल्लाह ताला का, यहाँ हर चीज़ की नेमत है, लेकिन हमारे हालात ऐसे हैं कि हम एक दूसरे को बर्दाश्त ही नहीं करते। अभी का शर्म आनी चाहिए, खाने से क्या, वही रिज़्क है जो मेरे मौला करीम ने लिखा हुआ है हमारी किस्मत में। ये बुरी बात है, रिज़्क से ये बातें, वो क्या सी, वो बेटी क्या सोचती होगी जिसकी शादी है, बारात वापस चले गई। ये वक्त है कि अब भी हम संभल जाएं। सही कहते हैं कि पाकिस्तान के अवाम बिरयानी की प्लेट पर बिकने वाली कौम है। जो लोग खाना कम पड़ने पर एक दूसरे पर तशद्दुद कर सकते हैं, उनसे क्या एक्सपेक्ट किया जा सकता है? ठीक कहते हैं बेटा, ये बिल्कुल सही बात है। हमें चाहिए कि हम सब्र से काम लें, अल्लाह ताला को याद करें। देखिए वो बड़ा गफूर रहीम है, उसने पैदा किया, उसी ने रिज़्क देना है। ये पता नहीं वो बेटी वाले कितने मजबूर होंगे, खाना कम हो गया या जो भी हुआ। नहीं, अच्छी बात नहीं। ये खाना कम पड़ने पर तशद्दुद करने वाली कौन सी बात थी? इतनी भूख कहाँ से आती है पाकिस्तानियों के अंदर, ये बताएं। जब अभी रिसेंटली आपने शायद वीडियो देखी हो कि सॉफ्ट ड्रिंक्स का ट्रक लूट लिया पाकिस्तानियों ने, जब कुकिंग ऑयल का टैंकर गिरा तो वो उन्होंने गंदा कुकिंग ऑयल जो है वो इकट्ठा कर लिया, केरोसिन ऑयल तक को नहीं बख्शा। क्या कहते हैं आप? ये हमारी बदकिस्मती है कि हमारे ऊपर नीचे जो हुक्मरान आए हैं ना, उन्होंने सिर्फ अपना घर भरा है। अवाम को उन्होंने यहाँ से इतना दूर कर दिया है कि वो अवाम जो है ना अब एक दूसरे के साथ कुत्तों की तरह लड़ रहे हैं। अच्छा, ये हुक्मरानों का कसूर है? बिल्कुल हमारा भी है, ये नहीं हम अवाम भी अच्छे नहीं हैं, लेकिन शर्म आनी चाहिए, फिर भी सोचना चाहिए कि हम किस नबी पाक की उम्मत हैं। वो गफूर रहीम थे, वो अल्लाह ताला गफूर रहीम है, वो सबको देता है। और मैं चाहिए कि मिलजुल के रहें, आजिज़ से रहें, एक दूसरे के साथ प्यार करें। देखिए हमारे साथ हमारे बड़े बताते हैं कि हिंदुस्तान में जो सलूक हुआ है हमारे साथ, क्या सलूक हुआ है? बेटे बुरा ही हुआ है ना। क्या करते थे, मुसलमानों को दबा के रखते थे। फिर भी मुसलमान हमसे ज़्यादा वहाँ पर मौजूद हैं। यही तो बदकिस्मती है कि हम आज़ाद होके भी आज़ाद नहीं हैं, आज भी गुलाम है, अपनों के गुलाम है। ये बताएं, यहाँ पर 10 रुपए एक फेंक दिए जाएं और पास एक एक्सीडेंट हुआ हो, लोग किसकी तरफ जाएंगे? मेरा ख्याल है सबसे पहले मैं पैसों की तरफ ही जाऊँगा, मैं ही जाऊँगा। अच्छा, ये तो हमारी हालत हो गई है कि हम पैसे का पुजारी बन गए हैं, अल्लाह और उसके रसूल को भूल गए हैं। जो काम आते हैं उनसे हम दूर हो गए हैं। नमाज हम नहीं पढ़ते, रोज़ा हम नहीं रखते, ज़कात हम नहीं देते। बेटे क्या है, फजूल बातें हैं, शर्म आनी चाहिए हमें, अल्लाह ताला से डरना चाहिए। पता नहीं कब उसकी कोई पकड़ आएंगे, सब मैं मेरे समेत सब ने अपना जवाब देना है, लेकिन पाकिस्तान से प्यार करना चाहिए। इतना प्यारा वतन हमें दिया है कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब ने, हम उसको ज़ाया कर रहे हैं। पाकिस्तान की दुनिया भर में मीम्स क्यों बनती है, क्या वजह है? वो कहते हैं कोई एंटरटेनमेंट अगर हमें चाहिए तो पाकिस्तान की लड़ाई झगड़े की या आपस में लड़ लड़ के मरने की, इसी तरह की वीडियोस देख लो, एंटरटेनमेंट पूरी हो जाती है। कुछ इस तरह की हरकतें हमारी, इस बारे में क्या कहते हैं आप? माशाल्लाह अच्छे लोग भी हैं, अच्छे ना हो तो ये मुल्क ना रहे। लेकिन प्रॉब्लम पता है क्या है, हमें एक बंद कमरे में धकेल दिया गया है कि हम यहाँ रह करना पाकिस्तान को बदनाम कर रहे चंद लोग। उन्हीं की वजह से पाकिस्तान बहुत अच्छा मुल्क है, इसने हमें बहुत कुछ दिया है। हम पढ़े हैं, लिखे हैं, हम अपने बच्चों को पढ़ा रहे हैं, आज़ाद हैं, लेकिन वो आज़ादी हमारी सल्ब कर ली हमारे हुक्मरानों ने। वो बहुत ज़ालिम हो चुके हैं। अब तो रोटी बिजली के बिल देख लें, गैस के बिल देख लें, पानी के बिल देख लें। जालिम नहीं है? नहीं, जालिम बन गए हैं। जो चंद लोग हैं वो जालिम हैं, वो हमारे ऊपर मुसल्लत कर दिए गए हैं। लो भाई अपनी आवाम को तंग करो और इनको इतना भूखा रखो कि एक दूसरे के साथ लड़ते रहे, हमारी तरफ कोई ना देखे। क्या यही वजह है जो दुनिया आज हमसे डरती है? वो कहते हैं ना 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 ना, पाकिस्तानी से 10 कदम दूर ही सही। लाजमी बात है बेटा, जब हम ये हरकतें करेंगे खुद बदनाम होंगे। अभी के मैं समझता हूँ कि 99% अच्छे लोग पाकिस्तान में रहते हैं। अच्छा, तो ये 1% है जिनके रोज वाकई आते हैं? यही बाकी है, और क्या है, अच्छा, वो जाहिलियत है ना। 1% को ही बाहर से निकालते हैं। बेटे वो पूरी रेशो देखें इतनी कम है, फिर तो हमारे वीज़ा नहीं बंद होने चाहिए थे ना। अगर हमारे लोग 99% ईमानदार अच्छे लोग हैं, 1% ही आटे में नमक के बराबर ही ख़राब है, तो फिर दुनिया भर में हमारे लिए वीज़ा तो बंद नहीं होने चाहिए थे। पहली तो देखें ना आबादी क्या है, हमारी कितनी आबादी है। मेरा ख्याल में 25 करोड़ के करीब हैं। बड़ा शुक्र है अल्लाह ताला का, हमें इज़्ज़त भी मिलती है। और हमारे कुछ लोगों ने बाहर जाकर जो हरकतें करते हैं
पाकिस्तान की बिस्ती का सबब बनते हैं। हमारे इसमें हमारे हुक्मरानों का कोई कसूर नहीं है, हम आवाम का अपना कसूर है। जहाँ तक आवाम है, आवाम अच्छी भी है, बुरे लोग भी हैं। एक वीडियो जब पूरे पाकिस्तान के अंदर जश्न आज़ादी मनाया जा रहा था, तब उसी दिन की एक वीडियो लीक हुई कि केक कटिंग हो रही है और कुत्तों की तरह सब केक को पड़ गए हैं, एक दूसरे को मार भी रहे हैं। ये कौम है हमारी। इंडिया के नीचे कमेंट्स आते हैं मेरी वीडियोस के नीचे कि अच्छा हुआ जिन्ना साहब ने बहुत अच्छा किया जो इस कौम को हमसे अलहदा कर दिया। नहीं, ये बात नहीं है। वो तो बड़े बड़े बताते हैं ना, वो हमारे अज़ली दुश्मन हैं। देखिए, हम खुद भी अच्छे कोई नहीं है, लेकिन सदियाँ उनके साथ गुजारने के बाद आज 77 सालों बाद हमने कह दिया वो हमारे दुश्मन है। हमारी तारीख उनके साथ जुड़ी हुई है, हमारे रोल मॉडल्स उनके रोल मॉडल्स हैं, तो अब हम कह रहे वो हमारे दुश्मन है। जी बेटे, यही बात है कि हमने तारीख से कोई सबक नहीं लिया। ठीक है, उनके साथ रहे हैं, ना उनका कल्चर हमारा कल्चर बन सका है, ना वो हमारे कल्चर में शामिल हुए हैं। बस वो क्यों हमारे कल्चर में शामिल हो? जब हमने उनसे अलहदगी ली है, हमने अपना कल्चर अलग करने के लिए तो उनसे अलहदगी ली थी ना। बिल्कुल पंजाब फरमाती हैं आप। कायद मोहम्मद अली जिन्ना जो से ना, वो पूरे मुसलमानों के कायद थे। बदकिस्मती कि उन्होंने हमें आज़ाद करवाया अंग्रेज़ों से, हम अपनों के ग़ुलाम बन गए। अंग्रेज़ों से आज़ाद हम नहीं हुए, हम हिंदुओं से अलग हुए हैं। वही हुआ ना बेटा, हमें एक मुल्क लेके दिया उन्होंने। बदकिस्मती हमसे ज़्यादा मुसलमान गुजरे हैं। बदकिस्मती ये है कि हमने इस मुल्क को कंगाल करने की कोशिश की है, ख़राब करने। अभी का ये मुल्क बहुत अच्छा है, यहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं, लेकिन चंद लोगों ने इस मुल्क का खाना ख़राब कर दिया। इतनी दौलत लूट के ले गए हैं कि अब हमें शर्म आनी चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं। अब इस मुल्क के साथ कितना जुल्म है, कहाँ तक हम इसको लूटेंगे। शर्म आनी चाहिए। बस मैं तो यही कहूँगा, या अल्लाह ऐसा हुक्मरान भेज जो सबके साथ इंसाफ करे, जो इनके गर्दनें उतार दे ज़ालिमों की। मेरी बात सुने ना, आप हुक्मरान जितने मर्जी अच्छे मांग लें, पाकिस्तान की जो अवाम है ना, वो डंडे के बगैर मानने वाली अवाम नहीं है। ये मैं आपको 100% बता दूं। जब तक इनको डंडा नहीं पड़ता ये सीधे नहीं होते। अब आप हुक्मरान की बात करते हैं, हम ये सिग्नल्स की ही बात लेते हैं, ट्रैफिक सिग्नल्स की। यहाँ पर आपका हुक्मरान होता है एक वार्डन, ठीक है, जो सामने खड़ा होता है फिर भी इशारा तोड़ देते हैं, तो तब कहाँ जाता है? आप वजह कहती हैं बेटा, मेरी 2 कम 70 उम्र है, मैं नौकर भी सरकारी रहा हूँ। मैंने तो यही देखा है कि यहाँ जिसने पैसे दिए हैं उसका काम हो गया। बस किस्मत ये है कि हम ठीक नहीं हुए, उसको वो ठीक है, हमारा ही कसूर है कि हमें ये सज़ाएँ मिल रही हैं। लेकिन अब भी संभल जाएं तो अच्छा है, नहीं तो एक वक्त ऐसा आएगा कि हम किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे। अल्लाह इस पाकिस्तान को क़यामत तक कायम रखे। ये रो क्यों रहे हैं? मैं रो रहा हूँ, जो मैंने चीज़ें देखी है ना, जो बड़ों से सुना है कि हम पाकिस्तान कैसे आज़ाद हुआ है, ये उनको पता है, इसकी कदर का उनको पता है। हमें क्या पता है? हमें तो सजी सजाई प्लेट में पाकिस्तान मिल गया और हमने इसको चाटना शुरू कर दिया। अब इसकी खोखला करना शुरू कर दिया। ये खोखला नहीं होगा, पाकिस्तान क़यामत तक रहेगा इंशाअल्लाह ताला। ये जालिम लोग जो हैं जिस मुल्क को खा रहे हैं ये मिट जाएंगे। बस मेरी ये दुआ है बेटा, मैं ये दुआ करता हूँ, या अल्लाह पाकिस्तान को सलामत रख, कायम रख क़यामत तक, और जो यहाँ जुल्म करते हैं उनको सवाए हस्ती से मिटा दे। मेरी बस यही ख्वाहिश रहती है। चाहे वो आवाम ही क्यों ना हो। बिल्कुल, कोई हो बस। थैंक यू। बिल्कुल आप सही फरमा रही हैं कि असल में बात इस तरह से है कि हम अपने जो हमारे बड़ों के अक़वाले ज़री हैं ना, और जो वो कहते थे वो हम भूल गए। हमें याद है हम बचपन में जब शादी ब्याह होती थी तो 1 हफ़्ता पहले मेल चला जाता था और घरों के अंदर जो रिश्तेदार आना शुरू हो जाते थे, चारपाइयाँ मोहल्लों से बांट लेनी, घरों से बिस्तरे लेने, तकिए लेने, हैं जी, सर्दी का मौसम होना, रज़ाइयाँ उठानी, तो एक बड़ा अच्छा माहौल बना होता था। वो हफ़्ता पहले ही जो थे लोग इकट्ठे होना शुरू हो जाते थे। असल में उस वक्त चाहत थी, मोहब्बत थी दिलों के अंदर, बड़ों की ताज़ीम थी, एक अदब था, एक लिहाज था। अब वो ख़त्म हो चुका है। अब ये लोग बेसिकली आते हैं यहाँ पर हालों के अंदर, तो वो पहले उनके पास टाइम एक माकूल सा होता है 2 से ढाई घंटे, और वो इतना सफ़र करके आते हैं, उसके बाद उन्होंने 2-2.5 घंटे के अंदर वापस जाना होता है। और इतनी महंगाई हो चुकी है जिसकी वजह से आने वाले के अपने पैसे भी खर्च होते हैं, वक़्त भी लगता है, और जिसने शादी की होती है, अरेंज की होती है, उसको ये कोशिश ये होती है कि मेरे जो बिल हैं
کھانے کے پینے کے اور یہ جو ٹیبل کے اور یہ ہال کے، یہ سارے میں ادھر سے کور کروں جو لوگ آئے ہوئے ہیں. اس وجہ سے آ کے وہ جو لوگ ہیں وہ آپس میں پھر گتم ہوتے ہیں جب وہ چیز پوری نہیں ہوتی کہ میں 1000 روپیہ یا 2000 روپیہ دے رہا ہوں فی کرسی کا ہیں جی، اور کھانا مجھے مل رہا ہے 500 کا ہیں جی. تو وہ دل کے اندر ایک بات آتی ہے، کیونکہ اب وہ چاہت اور محبت نہیں رہی نا. اب تو جو لینا، حالانکہ اگر ہم سنت کے مطابق دیکھا جائے اور اگر جیسے ہماری شریعت کہتی ہے اس طریقے سے اگر یہ نظام چلے ہماری شادیوں کا، خوشیوں کا، غمیوں کا، تو ہمیں یہ چیزیں کرنے کی اور یہ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. یہ تو خود ہم نے اوپر غیروں کی وہ چیزیں مسلط کر لی ہیں جس وجہ سے ہم پریشان ہیں جی. اس کے لیے آپ اس کو جو مرضی رنگ دے لیں، جس زبان میں مرضی آپ اسے کہہ لیں کہ لڑائیاں ہو رہی ہیں، جھگڑے ہو رہے ہیں حالوں کے اندر. آپ ایون دیکھ لیں شادیوں کے اوپر کیا ہوتا ہے، جب لڑکی لڑکا جاتے ہیں اس وقت گھروں میں جاتے ہیں، گھروں میں ناچاکیاں ابھی 2 راتیں گزرتی نہیں ہیں، آپس میں وہ لڑائی جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں. تو نے یہ دیا، میں نے وہ دکھے. اب وہ عورتیں لے کے آتی ہیں جہیز کا سامان جسے ہم وری کہتے ہیں. اب وہ نہ دکھائی تو اس کا بہانہ بنا لیتے، لو جی وری نہیں دکھائی، ہم حال میں وری بھی نہیں لے کر آئے. اگر ایک بندہ چھوارے نہیں لے کے آتا لڑکے والوں کی طرف سے، وہ کہتے لو جی انہوں نے چھوارے ہی نہیں پھینکے ہیں جی. ایسی عجیب رسمیں ہیں. اب یہ جب جتنی رسمیں بڑھیں گی ظاہر سی بات ہے اتنی خرافات پیدا ہوں گی، اتنی محبت کے دلوں کے اندر محبت ختم ہوتی چلی جائے گی. اچھا سر، یہاں پر میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی، پاکستان کے اندر پہلے بھی بہت سے کیسز ہوئے ہیں. ایک تو ریسنٹلی ہوا کہ عوام نے جو سافٹ ڈرنکس کا ٹرک تھا اس کو پراپرلی لوٹ لیا. سامنے ایک آدمی کا بھی ایکسیڈنٹ ہوا تھا لیکن اس کو کسی نے ریسکیو نہیں کیا، لوگوں نے ٹرک لوٹنا پہلے اپنی ذمہ داری سمجھی. اس کے علاوہ کیروسین آئل کا ٹرک الٹا، اس کو لوٹ لیا. کوکنگ آئل کا ٹرک الٹا، اس کو لوٹ لیا. ایون گندا کوکنگ آئل تک لوگوں نے نہیں بخشا. کیا کہتے ہیں آپ، یہ عوام جو ہے، یہ عوام کبھی ترقی کر سکتی ہے کیا؟ صحیح کہتے ہیں کہ پاکستان کی عوام تو محض ایک بوٹی کی مار ہے، ایک بریانی کی پلیٹ کی مار ہے؟ مجھے انتہائی دکھ اور افسوس کے ساتھ یہ بات کہنی پڑ رہی ہے کہ ہم بحیثیت مسلمان، بحیثیت قوم، ہم سب کچھ بھول چکے ہیں. جو حالانکہ ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے کہ یہ دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے. مسلمان کے لیے یہ دنیا نہیں بنی، ہمارے لیے یہ امتحان کی جگہ ہے. ٹھیک ہے، یہ دنیا بنائی ہے اللہ نے غیروں کے لیے. کیوں؟ کہ قیامت والے دن مرنے کے بعد ان کے لیے قید ہے، ہمیشہ ہمیشہ وہ جہنم کی آگ میں جلیں گے. مسلمان جو ہے، جس نے کلمہ پڑھ لیا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس کے اوپر جنت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ واجب ہو گئی ہے. لیکن یہ دنیا کی ہوس، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب قیامت کا وقت قریب آئے گا تو میری امت فتنوں میں بٹ جائے گی. ایک مال کا فتنہ، ایک عورت کا فتنہ. ٹھیک ہے، یہ 2 فتنے بہت زیادہ ہیں. آپ کوئی بھی لڑائی دیکھ لیں، جھگڑا دیکھ لیں، کوئی بھی آپ ریزن دیکھ لیں، اس کے پیچھے آپ کو یہ 2 چیزیں ملیں گی. یا تو اس میں عورت کا کوئی نہ کوئی چکر ہوگا، یا اس کے اندر مال کا چکر ہوگا. اس دونوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بچنے کے لیے تلقین فرمائی ہے. اسلام نے یہ نہیں کہا کہ آپ کلمہ پڑھ کے کوئی بھی گناہ کر لو اور آپ بخشے گئے ہو. ہم کلمہ پڑھ کے تو کوئی بھی گناہ نہیں کر سکتے نا. اب دیکھیں یہاں پر انہوں نے تو اتنی آسانیاں دنیا کے لیے پیدا کر دی ہیں. یہ جو آپ کے سامنے ویڈیو نظر آ رہی ہے، کیمرہ مین دکھا سکتے ہیں، جس کے اندر لوگ 20 روپے دے کر محض بیٹھتے ہیں. آپ جتنا مرضی اس میں ٹریول کر لو. یہ سہولت آپ کے لیے بنائی نا، سوری ٹو سے چائنا نے بنائی ہے، وہ نان مسلم ہے. یہ مائک جو ہے وہ نان مسلم نے بنایا، کیمرہ نان مسلم نے بنایا. تو انہوں نے تو انسانیت پر احسان کر دیا ہے کہ انہوں نے اتنی سہولتیں ہمیں دے دی ہیں. ہم پہلے ٹھنڈا پانی نہیں پی سکتے تھے، اب فریجوں میں لوگوں نے برفیں جمائی ہوتی ہیں. دیکھیں اب اگر ہم یہاں پر مسلمانوں کی بات کرتے ہیں، مسلمانوں کا کئی صدیوں سے ریکارڈ رہا ہے، ہم لوگ ترقی نہیں کر پائے ہیں. اب یہاں پر اب میں آپ کو لائیو ڈیمو دکھا سکتی ہوں. یہاں 10 روپے رکھ دیں، پاس کوئی ایکسیڈنٹ ہوا ہوگا، ایکسیڈنٹ والے کو کسی نے نہیں اٹھانا، 10 روپے پر پورا مجمع لگ جائے گا. یہ بتائیں. اب دیکھیں، غیر مسلم کا آپ جتنا بھی آپ کہہ رہی ہیں نا، وہ غیر مسلم جتنے بھی ہیں نا، ان کا زیادہ تر جو معاملہ ہے نا وہ سارا سود پہ چلتا ہے. ٹھیک ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینے کے اندر تشریف لائے نا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے جو تھا نا مدینے کا بازار قائم کیا اور وہاں سود کے نظام کو ختم کیا. یہ ہم جتنے جھگڑے ہوئے نا اس معاملے میں، ہمیں قید کر رکھا ہوا ہے ہماری ٹیکنالوجی کو. آپ کہہ رہی نا ترقی نہیں کی، آپ اٹھا کے دیکھ لیں کتابیں، ہمارے بوئل سینا دیکھ لیں آپ، اور بڑے بڑے سائنسدان گزرے، وہ سارے مسلمان تھے. اصل میں کیا ہوا کہ وہ جو مسلمان تھے، ڈاکٹر تھے، انجینئر تھے، سائنسدان تھے، ان سب نے اس کو لیا. لیکن آج وہ مسلمان ان چیزوں کو نہیں لے رہا. ٹھیک ہے،
اب وہ بھاگ دوڑ لگی ہوئی اس کے پیچھے کہ میں اتنی محنت نہ کروں لیکن مجھے اس کا ثمرہ مل جائے, مجھے اس محنت کا پھل مل جائے. اب وہ کہتا ہے پکی پکائی ہر چیز مجھے مل جائے. حرام. ہاں جی, یہ چیز نہیں ہے. یہ نہیں ہے کہ مسلمانوں کے اندر ساری چیزیں نہیں ہیں, مسلمانوں کے اندر ہر چیز ہے, لیکن مسلمان اس کو آگے لے کر چلنا نہیں چاہ رہا. مسلمان چاہتا ہے کہ نہیں, مجھے جو کچھ ہے پکا پکایا مل جائے اور میں جو ہے نا گھر بیٹھے سارا آرام سے کھا لوں. یہ صرف یہ ایسے نہیں پاکستانیوں کی سوچ ہے کہ ہم لوگ یہ جو جتنی بھی آپ نے بتایا دیکھیں, مسلمان سعودیہ کے بھی ہیں, مسلمان دوسرے عرب کنٹریز کے بھی ہیں, تو وہاں کے مسلمان تو بڑے ترقی یافتہ ہیں, ان کی تو ہماری والی سوچ ہی نہیں ہے, وہ تو اگلے بہت آگے پہنچ گئے. اب تو سعودیہ اسپیس کے میدان میں ترقی کرنے کی سوچ رہا ہے. ابھی ریسنٹلی ہمارے وزیر اعظم صاحب نے ایک ٹویٹ کی اور مبارکباد دی یو اے ای کے ولی عہد کو کہ آپ نے اتنے ارب روپے ڈالر, اتنے ارب ڈالر آپ نے کما لیے. تو بندہ پوچھے کہ انہوں نے 6 مہینے کے اندر اتنے ارب ڈالر کما لیے ہیں اور آپ کے پاس 3 سال ہو گئے ہیں اور آپ 7 لاکھ جو نا 7 ارب ڈالر کے لیے آپ IMF کے ترلے کر رہے ہیں, منتیں کر رہے ہیں, ان کے پاؤں پکڑ رہے ہیں. تو کیا آیا آپ یہ چیزیں نہیں کر سکتے پاکستان میں؟ آپ یہ چیزیں نہیں کر سکتے؟ آپ دیکھ لیں, ابھی ریسنٹلی کل کی پرسوں کی بات ہے, میرے دوست شاپ سے نکلے, ان کے ہاتھ میں 14 Pro Max تھا, وہ بالکل پینوراما کے پاس ہی سے کوئی میسیج آیا, دیکھنے لگے, لڑکا آیا چھین کے لے گئے. ٹھیک ہے, یہ وارداتیں اور بڑھیں گی. اب اسلام قبول کر کے ہمیں یہ ساری چوری چکاری گناہ کرنا تو الاؤ نہیں ہے نا. یہ تو اسلام نے کبھی بھی ہمیں الاؤ نہیں کیا کہ آپ کلمہ پڑھ کے یہ گناہ کرو. ان کا تو ہمیں گناہ ملے گا, اس کے لیے تو ہمیں آگ لگے گی. دیکھیں یہ سب چیزیں اسلام نے الاؤ نہیں کی ہیں. ہم جتنا مرضی کہہ لیں ہم لوگ گناہ نہیں کر سکتے بھائی. چوری چکاری الاؤ نہیں ہے یہاں پر, کسی کی دل آزاری الاؤ نہیں ہے. لیکن اس کے لیے ہم بیسک تعلیم حاصل کریں نا اسلام کی. ہمیں تو اسلام کی تعلیم کا پتہ ہی نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ جو دنیا کا معاملہ ہے یہ ایسے ہی ہوگا جیسے دنیا دیکھ رہے ہیں ہم. یہ دنیا کا معاملہ ایسے نہیں ہے, کیونکہ اللہ کا جو وعدہ ہے نا وہ مومنین کے ساتھ ہے. آپ قرآن پڑھیں گی تو قرآن کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میری مدد اور میری نصرت مومنین کے ساتھ ہے جو حق پہ کھڑے ہیں. اور آپ دیکھ لیں کہ آج مسلمان اپنے دین کو چھوڑے بیٹھا ہے. آپ عدلیہ کا نظام دیکھ لیں, ابھی حرمت ختم نبوت کے اوپر اتنا بڑا قاضی, جسے آپ قاضی کہتے ہیں, قاضی کون ہوتا ہے ٹھیک ہے آپ کو اور ہمیں پتہ ہے, لیکن دیکھیں اس کا فیصلہ دیکھیں, جی مجھ سے غلطی ہو گئی, مجھے پتہ نہیں چلا, مجھے معاف. او بھائی آپ کو کس نے قاضی بنایا ہے؟ آپ کیوں اس نظام کے اندر دین کے معاملات کے اندر پڑھ رہے ہو؟ سب سے پہلی بات ہے کہ ہم ہر ٹھیکیدار بنا ہوا ہے نا, ہر دوسرا بندہ اسلام کا ٹھیکیدار بنا ہوا ہے, تو اس کے رزلٹ اس طرح کے نکلتے ہیں. اگر خدا نہ خواستہ یہ عوام باہر نکل آتی اور توڑ پھوڑ کرتی پھر کیا ہوتا؟ ابھی تو اللہ کا شکر ہے ہماری عوام بہت اچھی ہے. آپ باہر ممالک میں دیکھ لیں جو حال ہمارے کرب و جوار میں ہو چکے ہیں ممالک کے اندر, پھر بھی ہمارے مسلمان ان سے بہت درجے اچھے ہیں جو پھر بھی تھوڑا سا سکون آرام کر لیتے ہیں. حالانکہ ختم نبوت ہو گیا یا دین کے معاملات جتنے بھی ہو گئے باقی ملکوں میں نہیں ہیں, ہو ہی نہیں سکتے, اسی ملک میں ہوتے ہیں. کیوں ہوتے ہیں؟ کہ ہم خود اسلام کو آگے لے جانا نہیں چاہتے, اسلام پر چلنا نہیں چاہتے. کیوں؟ اگر اسلام پر چلیں گے تو ہمارے لیے بندش ہوگی, ہمارے پاؤں جکڑے جائیں گے. ایسا نہیں ہے, ہمارا اسلام جو ہے وہ بہت اچھا درس دیتا ہے, وہ آزادی بھی سکھاتا ہے, لیکن وہ ایک طریقہ کار ہے. اگر ہم اس کو فالو کریں گے تو ہم دنیا میں بھی آگے بڑھیں گے, دین میں بھی آگے ہمارے اسلام نے دنیا کو آگے بڑھنے کے لیے منع نہیں فرمایا کہ آپ دنیا میں ترقی نہ کریں. نہیں, ایسی ہرگز بات نہیں ہے. ہم دین اور دنیا ساتھ لے کر چلیں تب ہم کامیاب ہوں گے. لیکن ہم میں تو یہ ٹیلنٹ ہی نہیں ہے کہ ہم دین اور دنیا کو ساتھ میں لے کر چلیں. ہم سوری ٹو سے سر, ہم ایک بریانی کی پلیٹ پر بکنے والی قوم ہے, ایک بریانی کی پلیٹ پہ. اور یہاں میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ دنیا بھر میں پاکستانیوں کی میمز اب اتنی وائرل ہو رہی ہے. جشن آزادی جس دن پورے ملک میں منایا گیا تھا اس وقت پوری دنیا میں ہماری بےزتی ہوئی تھی. ایک کیک کاٹ رہے تھے تو اس پہ ایک دوسرے کو دھکم پیل کی ہاسپٹلس میں پہنچائے انہوں نے مار کے. کیا کہتے ہیں آپ کہ ہم اپنی قوم کو کس طرح سے ٹریک پر لے کر آئے؟ کیسے ان کو بتائیں کہ دنیا میں اگر آپ نے کوئی اپنے ملک کی شناخت بنانی ہے تو آپ کو اپنے وطن کے لیے کام کرنا پڑے گا. ہمارے پاکستانیوں کے لیے پاکستان فرسٹ نہیں ہے. دیکھیں سب سے پہلی تو بات یہ ہے کہ جو مسلمان ہے نا, مسلمان جو ہے وہ ایک امت ہے. امت کے اندر تمام دنیا کے مسلمان آتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جسم کے کسی حصے میں اگر درد ہوتی ہے نا تو پورا جسم اس کا اثر لیتا ہے. اسی طرح اگر مسلمان کہیں بھی
اگر اپنی کمیوں کی وجہ سے اپنے اعمال کی وجہ سے اگر وہ غلط راہوں میں چل چکا ہے تو وہ سب مسلمانوں پہ اس کا اثر پڑے گا. جس طرح آپ نے فرمایا کہ یہ جو پلیٹ کے اوپر اور یہ اس طرح سے بھاگ دو, یہ تو ایک ایسا نیچر ہے جسے ہم کہتے ہیں کہ یہ تو ایک عام انسان جو پڑھا لکھا ہے نا وہ بھی اس طرح کی, لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ان کو ہے اپنے بڑوں کو. ہمارے حکمران کیا کر رہے ہیں, وہ جی انہوں نے تو اتنا کچھ بنا لیا ہے, وہ تو دنیا سے باہر چلے گئے ہیں, انہوں نے باہر کی دنیا میں بڑے بڑے فلیٹ لے لیے, کوٹھیاں لے لی, جزیرے لے لیے جی, بڑے بڑے جو ہیں ہمارے, تو ہم اتنا سا کر رہے ہیں تو اس میں کیا ہوگا. سر ہم لوگ جو ہیں وہ نیگیٹیوٹی ہی کیوں اڈاپٹ کرتے ہیں؟ اگر حکمرانوں کو ہی فالو کرنے کی بات آتی ہے, ہمارے جو اسرو ہے, ہمارے جو اسپیس کا ڈپارٹمنٹ ہے, عبدالسلام کا اتنا بڑا نام تھا, ان کو ہم نے فالو کیوں نہیں کیا؟ عبدالقدیر خان کا نام تھا, ان کو ہم نے فالو کیوں نہیں کیا؟ ہم کیوں نیگیٹیوٹی کو ہی, ہمارے اندر ہم خود شیطان ہیں. آپ نے ڈاکٹر عبدالقدیر کا رحمۃ اللہ کا نام لیا. ابھی ریسنٹلی میں یوٹیوب پہ دیکھ رہا تھا تو ان کے وکیل کھڑے ہوئے تھے, کہہ رہے تھے کہ ان کی جائیداد اور ان کی وہ گاڑیاں وغیرہ غور کر لی ہیں, حالانکہ ان کی بیٹی بھی ہے, میرا خیال ہے شاید وہ بھی وکیل ہے. تو یہ دیکھیں ہمارے پاکستان کا نظام ہے. آپ محمد علی جناح رحمۃ اللہ کو دیکھ لیں, قائد کو, ان کے بچے, ان کی اولادیں جو ہیں در در پھر رہی ہیں, اور جو بعد میں آئے ہیں وہ مالک بن گئے ہیں پوری پاکستان کے. یہ تو ہمارے لیے بڑے افسوس کی بات ہے اور انتہائی رنج ہوتا ہے ان کو دیکھ کے کہ ہم کر کیا رہے ہیں. ہمیں آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, ہمیں ان کو فالو نہیں کرنا. اصل میں جو ہمارے لیڈر ہیں نا اور ہمارے جو ہیروز ہیں وہ صحابہ ہیں. ہم صحابہ کی زندگی کو پڑھیں تو صحیح, ہم نے تو صحابہ کی زندگی پڑھی نہیں ہے, ہمیں کیا پتہ ہے کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. ہم صحابہ کی زندگی کو پڑھیں گے تو ہمیں پتہ چلے گا دنیا کیا چیز ہے اور آخرت کیا چیز ہے. اس وقت ہم دنیا کے جو ہمارے نظر میں ہیرو ہیں نا وہ یہ دوسرے ہیرو ہیں, ٹھیک ہے, ہم ان کو دیکھ کے زندگی گزار رہے ہیں. ہمیں تو دین کو دیکھ کے زندگی گزارنی چاہیے. بالکل صحیح, تھینک یو سو